अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइरा नवाज़। नाज़रीन, आज बात करेंगे कि सियासी जमातों के दरमियान कुछ हम आहंगी सी दिखाई दे रही है। नून लीग और पीपल्स पार्टी में शायद कुछ दूरियां अब कम हो रही हैं। साथ ही इस पर भी बात करेंगे कि गैर कानूनी मुकीम अफगानियों का इनखला कराची से जारी है और आज तकरीबन 15 बसें सोराबगोट से जो अफगान बस्ती है वहाँ से अफगानिस्तान के लिए रवाना हुई हैं, जबकि वज़ीर आला सिंध जो हैं वो काफ़ी मुतहरिक नज़र आ रहे हैं सिंध में, बल्कि निगरां जो सेटअप है वो काफ़ी मुतहरिक नज़र आ रहा है। वज़ीर आला सिंध जो है वो दौरे कर रहे हैं, सरप्राइज विजिट्स कर रहे हैं और जिसके बाद उनका ये भी कहना है कि जराइम पर काबू ना पाने वाले पुलिस अफसरान को घर भेज दिया जाएगा, उन्हें काम करने का कोई इख्तियार नहीं देना चाहिए। साथ ही साथ इस पर भी गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे कि माइनस खान और फिर इलेक्शन होगा और बल्ले का जो निशान है वो भी अब ले लिया जाएगा। कुछ इस तरह की खबरें हैं या सूरत हाल नॉर्मल रहेगी। मौलाना फजल रहमान साहब निगरां हुकूमत के तर्जमान नहीं है, ये कहना था निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का, जबकि शाहिद खाकान अब्बासी जो हैं उन्होंने मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ को लीडर मानने से इनकार किया है। जो सियासी गहमा गहमी है वो भी अपनी जगह पर है। इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए हमने इनवाइट किया है स्टूडियोज़ में फारूक डाडी साहब हैं, तज्ज़ियाकार हैं, और मकबूल अबरू साहब ने भी ज्वाइन कर लिया। MKM से इनका ताल्लुक है, जबकि मुसरत न्याजी साहिबा जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है ऑन कॉल हमारे साथ मौजूद रहेंगे। आप तीनों का बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला। पहले मैं बात करना चाहूँगी मकबूल अबरू साहब आपसे कि जो सियासी जमातें हैं उनके दरमियान कुछ आप देख रहे हैं कि हम आहंगी हो रही है, नून लीग और पीपल्स पार्टी में कुछ दूरियां कम होती महसूस हो रही, कोई नया कुछ होने जा रहा है, कुछ नई चीज़ बनने जा रही, कोई नया ताल्लुक? देखिए जी, बात यह है कि मैं अगर आपको याद दिलाऊँ, वैसे तो मीडिया के एंकर पर्सन है, बहुत मशहूर एंकर पर्सन है। अब कल का दिन है ना, कल के इत्तेहादी थे। सिर्फ जैसे ही हुकूमत से ये बाहर आ गए तो टोपी ड्रामा कहें, नूरा कुश्ती कहें, अपने अपने वोटर्स को मुतासर करने के लिए नूरा कुश्ती कहें कि अब जो है देखें, अगर ये नूरा कुश्ती नहीं करेंगे और अगर ये एक दूसरे की मुखालफत नहीं करेंगे तो ज़ाहिर है जो दूसरी पार्टियां हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे सिंध में अल्हम्दुलिल्लाह MQM है वो तो उभर के ऊपर आ गई है माशाल्लाह। सिर्फ जो है आप इलेक्शन की देर है, आप देखिएगा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जो है वो तारीख की जो है ज़बरदस्त तरीन जो है कामयाबी हासिल कर, हाँ तारीख रकम। लेकिन मैं थोड़ा उसी जो आपका क्वेश्चन था उस पर आ जाऊँ कि ये नून लीग और पीपल्स पार्टी को जो ये नूरा कुश्ती है सिर्फ दिखावा है। आपको मैं चैलेंज कर रहा हूँ, जैसे ही ये अपने अपने मकासद हासिल करेंगे, ये हुकूमत में आने के बाद ये फिर एक हो जाएंगे। तो इनका कोई ये जो या आप भाई क्या हो गया, कौन सी क़यामत आ गई, कौन सी अफलातून हो गए हो आप लोग, एक दूसरे को बम मार दिए। कल आप जो है आप वजीर खारजा थे, वो वजीर आज़म थे, वो आप बिल्कुल एक दूसरे की तारीफें करते हुए नहीं थकते थे। एक दूसरे को कामयाब वजीर खारजा, कामयाब वजीर आज़म, और वो हमारी अचानक से नहीं हमारी बहन मरियम नवाज वो नो डेरो रतो डेरो के विजिट कर रही हैं, वो जो है अपना जाती उम्रा। फारूक साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं? फारूक साहब देखिए, ये नूरा कुश्ती और ये सब तो अपनी जगह है। जी। कुछ अर्से पहले MQM भी PDM का हिस्सा थी, ठीक है ना। बात ये कि ये अपनी मर्जी से नहीं चलते, ये अपने आकाओं की मर्जी से चलते हैं। वो कहेंगे कि इधर बैठो, एक साथ मिलना है, तो ये इनको उसके मुताबिक चलना है। हमें एज ए पाकिस्तानी अब ये तय करना होगा कि आया ये मुल्क पाकिस्तान के आइन के मातहत, आइन के मुताबिक चलेगा या अमेरिका की डिक्टेशन के तहत चलेगा। क्योंकि हमने देखा कि आपको याद होगा कि भुट्टो को फांसी देने के बाद जब बेनज़ीर का बहुत ही वो था, तो उस वक्त ज़ियाउल हक ने अपना जानशीन बनाया था नवाज शरीफ को, और हमारे मुख्तदर हल्कों ने भी ये तय कर लिया था कि नवाज शरीफ को लाना है। लेकिन अमेरिका का प्रेशर था कि नहीं, आपने बेनज़ीर को लाना, और बाकायदा एक मुआहिदा हुआ हमारे मुख्तदर हल्कों में और अमेरिका के दरमियान, उनके स्पोक्समैन के दरमियान, और आपने देखा फिर बेनज़ीर को लाया गया। तो इस मुल्क में जो तमाशा बना हुआ है, जो हमारे आइन का जो मजाक उड़ाया जा रहा है, हम देखें ना,
सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया कि आपने 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने हैं, नहीं हुए, साफ मना कर दिया। तो ये कौन से हमारे आइन का मजाक है, हमारे कानून का मजाक है? ये क्या तमाशा बनाया हुआ है इस मुल्क के अंदर? या तो जिसकी ताकत है उसका, अब ये कह रहे हैं कि इलेक्शन होंगे। अरे इलेक्शन तो जब आपने हुकूमत खत्म की 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए हमारे आइन और कानून के मुताबिक। तो आप अपनी मनमानी करेंगे या पाकिस्तान के आइन के तहत चलेंगे? तो खुदारा अगर इस मुल्क को आपने चलाना है, इस मुल्क में खुशहाली लानी है, इस मुल्क को तरक्की देनी है, तो इस मुल्क को आइन के मातहत लेके चले। ना तो जजेस जो है वो कोई डिक्टेशन ले, ना कोई डिक्टेशन ले। जो हमारा कानून कहता है, जो हमारा आइन कहता है, उसके मुताबिक आप सारे इदारे चलने चाहिए और हर इदारे को आइन के मातहत ही रहना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। मुसरत नियाजी साहिबा, ये निगरां जो सेटअप है सिंध का, ये बड़ा मुतहरिक नज़र आ रहा है। वज़ीर आला सिंध, वज़ीर दाखिला सिंध और वज़ीर सेहत जो हैं, सूबाई वज़ीर सेहत सिंध, सब सरप्राइज विजिट्स कर रहे हैं और बड़ी चीज़ें सामने निकल के आ रही हैं, बड़े अहकामात जारी हो रहे हैं। तो कैसे देखती हैं आप इसको कि ये तो बहुत अच्छी चीज़ें हो रही हैं, इससे बेहतरी की उम्मीद पैदा हुई है कुछ आवाम में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस वक्त वो निगरान सेटअप में है, चाहे सीएम हो, चाहे आप हेल्थ मिनिस्टर की बात कर रहे हैं, तो जो भी हो, अगर वो काम कर रहे हैं तो उनको काम से तो कोई ना रोक रहा है, और ना हम समझते हैं कि वो काम उस तरह से हो सकते हैं जिस तरह अवामी नुमाइंदे कर सकते हैं। देखिए, ये अपने कानून के दायरा कार में रहते हुए निगरान सेटअप है, और जो वो काम कर रहा है, हम तो नहीं समझते कि हम उस पर कोई ऑब्जेक्शन कर रहे हैं, या कोई भी ऑब्जेक्शन कर सकता है। और बेहतरीन काम उसी सूरत में हो सकेगा जब फेयर इलेक्शन होंगे और अपनी आईनी मुद्दत के दौरान होंगे, और जिसको भी अवामी नुमाइंदों को मुंतखब करती है अवाम, उनके हवाले जब जो है ना ये सारा सेटअप जाएगा और वो गवर्नमेंट में आएंगे, तो अपोजिशन और जो उस वक्त की सिटिंग गवर्नमेंट होगी, वो मिलकर मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान को बेहतर सिमत में ले जा सकते हैं और आवाम के लिए भी बेहतर वही तरीकाकार अख्तियार कर सकते हैं। निगरान सेटअप तो अपने आईनी हदूद के अंदर रह कर ही काम करे। ठीक है, तो ये जो गैर कानूनी मुकीम अफगानियों का इनखला है, ये कराची से जारी है, तो ये तो बड़ा अच्छा इकदाम है निगरान हुकूमत की तरफ से। और वज़ीर आला सिंध ने ये भी कहा कि पुलिस का जो किरदार है वो भी सामने आना चाहिए, क्योंकि जो पुलिस स्टेशंस के जो उन्होंने सरप्राइज विजिट्स किए हैं, वहाँ सूरत हाल काफ़ी ख़राब है। तो ये सारी चीज़ें तो काफ़ी बेहतरी की उम्मीद दिला रही हैं मुसर्रत साहब। 14 साल देखिए, मैं एक बात आपसे क्लियर कर दूं, ये तो निगरान हुकूमत कर रही है ना फारूक साहब। देखिए, ना सिर्फ अफगानिस्तान के लोग बाशिंदे, बल्कि जो भी गैर कानूनी लोग पाकिस्तान के अंदर, खुसूसन सिंध के अंदर मौजूद हैं, तो उनको अपने मुल्क में चले जाना चाहिए। बहुत अरसा बोझ उठाया है हमने अफगानिस्तान का, और बड़े हमने इसका जो समझ लें खमियाजा भी पाकिस्तान ने भुगता है। और अगर वो अपने मुल्क में वापस चले जाते हैं, ठीक है, तो अपने मुल्क में रह के अपना काम कर सकते हैं, क्योंकि अब तो उनके हालात बेहतर है। और ताकि वो जो मुसल्लत नहीं होंगे, तो हमारे अपने जो लोग हैं उन्हें रोजगार के भी मौके, जो मौके हैं, वो बेहतर तौर पे मैसर होंगे। और मैं नहीं समझती कि कोई किसी किस्म का कोई गलत इक़दाम है। ठीक है। अच्छा मकबूल साहब, यही बात अक्सर जब भी किसी पॉलिटिशियन से की जाती है, तो वही कहते हैं जो निगरान सेटअप आया है उसका काम तो ये है कि वो जी इलेक्शन करवाए, साफ शफाफ इलेक्शन कराए, बाकी दूसरे जो काम है वो उनका काम नहीं है, उनके डोमेन में नहीं आता। अब जो वज़ीर आला सिंध मुख्तलिफ जगहों का विज़िट्स कर रहे हैं, सरप्राइज विज़िट कर रहे हैं, कॉलेजेस के दौरे किए उन्होंने, पुलिस स्टेशंस भी गए, तो आप समझते हैं कि ये मतलब इसका कोई सामने नहीं आएगा कुछ भी, ये बस ऐसे ही चल रहा है, उनकी एक्टिविटी है बस? नहीं, क्यों, कैसे एक्टिविटी है मुझे ये बताओ। निगरान हुकूमत ही तो है जो अच्छा काम कर रही है। ये मुझे ये बताएं कि ये अगर थानों पे जा रहे हैं बुरी बात है, अगर कानून की पासदारी कर रहे हैं बुरी बात है, थोड़ा बहुत लग रहा है कि
कि गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट है, ठीक। हुकूमत है, ठीक है। और कम से कम अकाउंटेबिलिटी है। आप चले जाएं डीसी ऑफिस कोई पे, काउंटर चेकिंग आप चले है। जाएं थानों में, आप चले एसएसपी ऑफिस चले जाएं, आप बल्दिया कोई भी शोबा ले लें, कोई भी महकमा ले लें, वहां पर जो है एक डर सा है, एक खौफ सा है कि भाई काम करना है, निगरान हुकूमतें नहीं छोड़ेगी। भाई इसी तरह तो होना चाहिए। अच्छा, अगर जब तक इलेक्शन होने हैं हो जाए, अच्छी बात है, बिल्कुल इलेक्शन कराने के लिए, तब तक ये नज़र ना रखें, तब तक कानून की पासदारी नहीं करेंगे, तब तक कानून नहीं करवाएंगे। नहीं भाई, आपने थानों पे नहीं जाना, आपने अच्छा काम नहीं करना, रोडों की निगरानी नहीं करनी, आपने जो है यानी A to Z जितने भी महकमा जात हैं उनकी निगरानी नहीं करनी, उसको अच्छाई की तरफ लेके नहीं जाना, उसको जो है एक मिसाल नहीं बनानी कि कल को आप और हम डिबेट करें, कल को आप और हम बात कर सकें कि आने वाली गवर्नमेंट को कि भाई वो निगरान थे 3 महीने या 6 महीने या 2 महीने के लिए आए थे, लेकिन उनके काम तो देखो उन्होंने क्या करके बल्दियात ने बड़ा अच्छा एक वो स्कैम पकड़ लिया कि वो जो जानवरों पे जो टैक्स लगता है वो 5 अरब से ज़्यादा का टैक्स लग रहा है, लेकिन 18 और 20 करोड़ तक सिर्फ जो है वो सामने लेके आया जा रहा है। मतलब उसमें भी काफ़ी ज़्यादा करप्शन की जा रही है, लेकिन उसका फारूक साहब उसका तो कुछ भी हल नहीं निकला। यही हुआ कि जी अभी तहकीकात जा रही है, तहकीकात जो है ये पता नहीं कब कंप्लीट होंगी। तहकीकात हो या कमेटी बना दिया जाए, इसका मतलब है कि इसको सर खाने में डाल दे। अच्छा, इन्होंने जो बात की मैं उससे आगे लेके चलूँ कि यकीनन सिंध का जो ये सेटअप है इस वक्त बहुत अच्छा है। मैं जस्टिस मकबूल बाकर इसे कंटिन्यू करना चाहिए। कहने जो आइन जो कहता है उसके मुताबिक चले, उस हदूद में रहे, और जो डेट दी गई उस पर नज़रसानी करें, और जब से हुकूमत गई है उसके बाद से 90 दिन के अंदर होना चाहिए। अब सिंध के सेटअप की मैं बात कर रहा हूँ, निगरान हुकूमत की, उसमें मकबूल बाकर इज़ वेरी गुड, वेरी ऑनेस्ट एंड वेरी नाइस। मैं इनको उस वक्त से जानता हूँ जब ये वकील थे। फिर अनीक अहमद, यूनुस डागा, फिर आपके ब्रिगेडियर हारिस, ये इनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी है। दे आर वेरी गुड इन ऑल रिस्पेक्ट। मकसद ये कि ये जिस शोबे में भी रहे बहुत अच्छे रहे। तो ये वो लोग हैं जिनको मैं ज़ाती तौर पे आज से नहीं कई सालों से जानता हूँ। तो आप यूनुस डागा को देखें, he was remarkable. I mean, his performance was remarkable as a secretary finance when he was federal secretary. तो और आज उनसे आप ब्रिगेडियर हारिस साहब तो आपके साथ भी कई दफा प्रोग्राम में आए। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब आपके साथ। ब्रिगेडियर हारिस जो है, मैं इनको काफी अरसे से जानता हूँ। इज अ वेरी नाइस पर्सन। सियासत पे भी बड़ी गहरी नजर होती है उनकी। हाँ, और वो डिफेंस एनालिस्ट के तौर पे आते रहे प्रोग्राम्स में। तो बहरहाल, और अनीक अहमद जो है वो मैं कराची यूनिवर्सिटी से, फिर आर्ट्स काउंसिल, और इससे मकसद ये सारे लोग बहुत अच्छे। बाकी जो दूसरे उनको मुझे इनका इतना नहीं पता, लेकिन दीज पीपल आर वेरी वेरी गुड। अब सारी बात ये है कि इनके पास इख्तियारात कितने हैं, ठीक है, और ये अब अगर इनको इख्तियारात दिए जाए तो मैं कहता हूँ कि इस सूबे की तकदीर बदल देंगे अगर इनको सही। क्योंकि ये 4 जो लोग हैं जिनको मैं जानता हूँ, ये बहुत मैटर करते हैं, और ये इस सूबे के अंदर, इस सूबे की बेहतरी के लिए ये बहुत अच्छे रहेंगे। क्योंकि इस सूबे में ज़रूरत है कि यहाँ पे जितनी करप्शन सिंध में हुई है, मैं समझता हूँ पूरे पाकिस्तान में कहीं पे भी इतनी करप्शन नहीं होगी जितनी सिंध में है। तो ये, और दूसरा ये कि देखें, सिंध के लोगों को हमारे कराची, खासकर कराची के जो नौजवान हैं, उनके पास ना नौकरी है ना रोज़गार है, बल्कि पिछले 50 साल से कोटा सिस्टम के तहत उनका हक मारा जा रहा है। ना वो CSS अफसर बन सकते हैं, वो 80% मार्क्स भी लेते हैं तो वो CSS अफसर नहीं बन सकते, और इंटीरियर सिंध से अगर 35% या 40% मार्क्स लेके वो CSS अफसर बनते, वो भी हमारे बच्चे। लेकिन अफसर शाही के लिए आपको एक कॉम्पिटेंसी चाहिए, आपको एक अच्छे अफसर चाहिए जो कि अच्छे डिसीजन ले सके। अगर आप इनकॉम्पिटेंट लोगों को ऐसे होदों में बिठा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात की आपने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कराची में ये चीज़ बहुत ज़्यादा है। कोटा सिस्टम भी बड़ा नुकसान पहुंचाया है इस कोटा सिस्टम ने, और बड़ी दफ़ा ऐसी खबरें भी आई कि इस पे काम किया जाएगा और बहुत कुछ इसको रिवर्स बैक किया जाएगा। लेकिन कोटा सिस्टम पे अगर इजाज़त हो, देखें कोटा सिस्टम ये है कि भाई 60% जो है
अंदरूनी इलाका का हो या देहाती इलाके का है, 40% जो है वो शहरी। ये तो सिर्फ 8 साल के लिए आई थिंक आया था, 10 साल के लिए आया था। उसको जो है वो हमारी MQM की जंगी तो इसी पे है ना, कोटा सिस्टम पे। अच्छा, जो 40% जो है वो शहरी आबादी का कोटा, उस पे भी जो है यहाँ के 2 नंबर डोमिसाइल्स बना के जो है वो उस पे भी वो करते जाएंगे। मुसरत न्याज़ी साहिबा से पूछ रहे थे, मैं इनकी बात को जरा तस्दीक कर दूं। आप पिछले कई सालों से पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद में रहे हैं और हुकूमत में रहे हैं, और ये कोटा सिस्टम जो है ये रिन्यू होता रहा है, जिसका आप भी हिस्सा रहे हैं। तो देखिए वहां पे तो आप एतराज नहीं करते, लेकिन बाहर आके एतराज करते, तो ये चीजें नहीं होनी चाहिए। मुसरत न्याज़ी साहिबा, मैं एक सेकंड, बिल्कुल MQM ने एतराज किया है, एतराज करती आ रही। वाहिद MQM पाकिस्तान है, वाहिद MQM है जो कम से कम 35-40 साल से जो है एहतजाज रिकॉर्ड करती आ रही है। वो असेंबलियों में देखिए मैं हजरत से मैं जो हुकूमत जिनकी थी, मैं उनसे ये पूछना चाहूंगी, मुसरत न्याज़ी साहिबा, आपकी तो हुकूमत 15 साल तक रही है, 3 टेन्योर गुजरे हैं, तो पीपल्स पार्टी ने इस पे क्यों नहीं काम किया? देखिए, बात दरअसल ये है कि मेरे भाई इस तरह फरमा रहे हैं कि हम 35 साल से हम ये कर रहे हैं। तो देखिए 35 साल हो, 30 साल हो, ये भी सबको पता है कि 35 साल से कौन सी जमात क्या कर रही थी। देखिए अगर कोटा सिस्टम, मैं ज़ातियाती तौर पर अगर मुझसे पूछा जाए तो मैं भी समझती हूँ कि कोटा सिस्टम जहाँ बहुत ज़्यादा कुछ, देखिए अगर अंदरूनी सिंध या देहाती इलाकों के अंदर से अगर देखा जाए तो उनका भी राइट है, ऐसा नहीं कहा जा सकता कि वो इसी मुल्क के, इसी सूबे के शहरी हैं, हम उस चीज़ को भी डिनाई नहीं कर सकते। लेकिन इसी हद तक जब अपोजिशन में बैठने वाले लोग होते हैं, जिस तरह से अभी ये निगरान सेटअप आया है, तो अपोजिशन की जो लीडर थी मेरी बहन, उन्होंने और CM सिंध ने मिलकर एक तरीकाकार से लाते हुए ये पूरा सेटअप लेकर आए हैं। तो ये चीजें भी सारी की सारी जब अपोजिशन में हो, जो गवर्नमेंट के साथ सिटिंग गवर्नमेंट बना रहे हो, तो ये सब बैठकर मेरे ख्याल में बातें की जा सकती हैं और वहाँ उन्हें तय कर लिया जाए, तो वो मेरे ख्याल में ज्यादा बेहतर होता है, ना कि हम उसके खत्म गवर्नमेंट जब हो जाए तो फिर हम पानी में मदानी डाल के जब बीन बजाते रहे, उसका कोई फायदा नहीं। ठीक, सही, ठीक है, बिल्कुल ये सवालात उठने चाहिए थे और इन पे काम भी होना चाहिए था। उम्मीद हम यही करते हैं कि आने वाले दिनों में जो सवालात अभी उठाए जा रहे हैं, इन पे मजीद काम किया जा सके। जैसा कि आप उम्मीद करते हैं कि अगर आने वाली गवर्नमेंट फिर भी पीपल्स पार्टी की है तो यकीनन इन सवालों के जवाब उसके पास होने चाहिए। गुफ्तगू का सिलसिला नाज़रीन जारी रहेगा। वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं फारूक डाडी साहब और मकबूल अबरू साहब, जबकि ऑन कॉल मुसरत न्याज़ी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। आप तीनों ही हजरात किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं, अक्सर प्रोग्राम में आप इन्हें देखते रहते हैं। मकबूल साहब, ये जो अब खबरें आ रही हैं कि क्या अब सूरत हाल ऐसी बनती देख रहे हैं कि माइनस खान होगा और फिर इलेक्शन होगा और बल्ले का निशान भी जो है वो अब नहीं नज़र आएगा बैलेट पेपर पे, कुछ ऐसी सूरत हाल बनती देख रहे हैं आप क्या? देखिए, अगर ये सूरत हाल बनती भी है तो क्या फ़र्क पड़ता है? आप प्रीवियस में चले जाएं कि ऐसे आपको अच्छा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा सियासत पे। सुने, ऐसे मिसालें आपको मिलेंगी मुख्तलिफ जमातों की, और अगर वो मैदान में हैं भी, उसको बला भी है, वो खुद भी है। देखें, पाकिस्तान की आवाम समझ चुकी है। 18 का जो इलेक्शन था वो आप सब जितने भी इंटेलेक्चुअल लोग हैं, डाडा साहब बैठे हैं, आप हैं, नाजरीन देख रहे हैं, वो कौन लाए, किस तरह लाए, किसी से ढकी छुपी बात। हाँ, अगर फेयर इलेक्शन आता है, बिल्कुल साफ और शफाफ इलेक्शन आता है, ये बल्ले बल्ले वालों का इनका कोई मुस्तकबिल नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा। ये सारा शोशा था। आपने देखा कि भाई वो सैकड़ों लोग निकल रहे थे, कहाँ है अभी? कोई नज़र आता है आपको? और आपको रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो है वो सुनने में आ रहे। वाहिद ये बल्ले वाली जमात है जिनके बड़े से लेके छोटे तक लोग जो है हल्की सी फुहार पे रोने लग जाते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस शुरू हो जाती हैं। तो ये बल्ला हो ना हो, खान साहब हो ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा। आगे मुस्तकबिल में जो है वो आपको सिंध की सतह पे तो MQM नजर आनी चाहिए आपको, और आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह जी। अच्छा, ये बड़ा कॉन्फिडेंस है, बड़ी अच्छी बात है। मेरी ये क्लिप आप संभाल के रखिएगा। अच्छा, जरूर फारूक साहब, मैं इनकी बात को आगे बढ़ा देता हूँ कि अगर यही सब कुछ है तो
غیر ملکی مبصرین کے سامنے ایک الیکشن کروا لے، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن، بالکل تو سارا پتہ چل جائے گا کہ کون کتنے پانی میں ہے۔ میں کوئی پی ٹی آئی کا اسپوکس مین نہیں ہوں، لیکن ایک پاکستانی کی حیثیت سے میرے ملک میں اگر میں دیکھتا ہوں کہ جس جماعت کو 70 سے 80% لوگ سپورٹ کر رہے ہوں، اس کے پیچھے چل رہے ہوں اور اس کی حمایت کر رہے ہوں، تو اس کو آپ دیوار سے نہیں لگا سکتے۔ اور ایسے جماعت کو، ایسے لیڈر کو آپ اگر مائنس کریں گے تو ملک کا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ آپ بنگلہ دیش کی طرف کیا حالات یہاں پہ پیدا کر دیں گے اس ملک کے اندر۔ تو خدا را اگر اس ملک کو بچانا ہے تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اس ملک کے آئین کے مطابق چلیں، اور یہ جو الیکشن کمشنر ہے اور اس کے ماتحت اگر آپ الیکشن کراؤ گے، یہ تو بالکل باعث ہے، تو یہ سارا سسٹم، اس سسٹم میں تو الیکشن ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یہ الیکشن جو ہے، آپ ایک ایسی جماعت جس کو کہ 70-80% کی عوامی حمایت حاصل ہو، آپ اس کو سائیڈ لائن کیسے کر سکتے ہو؟ ان کے سارے لوگوں کو آپ نے اندر کیا ہوا ہے، نہ تو ان کے خلاف کوئی پرچہ کاٹ رہے ہو، نہ ان کو سب کو خواتین کو آپ دیکھیں، وہ صنم جاوید وغیرہ، جو مجھے تو نام بھی نہیں یاد ہے، وہ سب بیچاری اندر ہیں۔ ان خواتین کا اتنا یہی قصور ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں۔ اگر آپ آ کے ایک پریس کانفرنس کر دو تو آپ ڈرائی کلین ہو گئے، کیا آپ نے کتنے بھی گناہ کیے۔ ابھی آپ دیکھیں نواز شریف جو ہے وہ ایک قوم کا مجرم ہے، سزا یافتہ ہے، ایبسکانڈر ہے، اور اس کے آنے کی جو وہ کی جا رہی ہے، تو یہ کس کے تحت ہو رہا ہے؟ یہ کیا اور تماشا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر؟ اس ملک کا آئین کدھر ہے؟ اس ملک کا قانون کدھر ہے؟ اس ملک کی عدالتیں کدھر ہے؟ عدالتیں کیا کر رہی ہیں؟ تو میں تو چیف جسٹس سے کہوں گا کہ خدا را آپ نوٹس لیں، جن لوگوں کو اندر کیا ہوا ہے، بے گناہ جن کو بند کیا ہوا ہے، تو یہ تو کوئی بات نہیں ہے۔ آج آپ دیکھیں، خدا کی شان دیکھیں، انہی کے بانی الطاف حسین لندن میں بیٹھ کے عمران خان کی تعریفیں کر رہے ہیں۔ تعریفیں آپ بھی تو کر رہے ہیں، آپ دیکھیں نا کہ وہ عمران خان کر رہے ہیں، تو کہنے کا آپ بھی تو تعریفیں کر رہے ہیں الطاف حسین کی طرح۔ میں ایک پاکستانی کی حیثیت سے آپ بھی تعریفیں کر رہے ہیں۔ آپ کو جو ہے دیکھیں، آپ کو بات کرنی چاہیے تھی پھر اس ٹائم جب ایم کیو ایم پہ برا وقت تھا، آپ کو اس ٹائم اسی طرح کی باتیں کرنی چاہیے تھی کہ جب ایم کیو ایم کے لوگوں کو بند کر کے جو ہے پتہ نہیں کتنی ڈگری ٹارچر سیل جو ہے جو ہے وہ بلدیہ ٹاؤن کا جو واقعہ وہ سب سارا جھوٹا ہے، وہ آپ کے سامنے ہے، اور ہمارے قائدین کئی مرتبہ جو ہے اس پہ بات کر چکے ہیں۔ مسرہ صاحبہ، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو صاحب نے تو یہ سپورٹ دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے، اور اگر پی ٹی آئی بھی آتی ہے تو ہم ان کو ایکسیپٹ کریں گے۔ یہ تو انہوں نے کہا تھا کہ الیکشن کے بعد جو بھی پارٹی آئے گی ان کو ہم ایکسیپٹ کریں گے۔ دیکھیں، نو ڈاؤٹ میں سمجھتی ہوں کہ جب فیئر الیکشن ہوں گے تو دیکھیں یہ عوام جس کو منتخب کرے گی، اور کوئی دیکھیں چاہے پی ٹی آئی ہو یا کوئی بھی جماعت ہو، ہمارا ذاتیاتی کم از کم پاکستان اگر عوام مینڈیٹ دیتی ہے تو اسے ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ میری آپ بات سنیں گی، دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف یہ ہے کہ ہماری ذاتیاتی لڑائی کسی سے نہیں، ٹھیک ہے، کہ ہم کہیں کہ جی پی ٹی آئی کو ایسا کر دو یا نون کو مائنس کر دو، نہیں جی، مائنس جو کر سکتی ہے وہ ہے عوام۔ عوام اگر مائنس کرتی ہے پی ٹی آئی کو، یا عوام مائنس کرتی ہے کسی اور جماعت کو، تو یہ عوام کا مینڈیٹ ہے۔ میں کہہ رہی ہوں کہ فیئر الیکشن ہو جانے چاہیے، اس میں دیکھیں کوئی بھی جماعت جو مینڈیٹ لیتی ہے اسے ایکسیپٹ کرنا تمام پولیٹیکل پارٹیز کا رائٹ ہونا چاہیے، اور ہم کم از کم کسی پر اس قسم کا ایلیگیشن نہیں لگا سکتے۔ جس طرح میرے بھائی کہہ رہے ہیں کہ فلاں پارٹی ختم ہو جائے گی، دیکھیں سب سے زیادہ تاریخ گواہ ہے کہ جتنا تشدد پاکستان پیپلز پارٹی پہ اور ہر دور میں، ہر ادوار میں پاکستان پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگایا گیا، ختم کرنے کے لیے کیا کیا حربے استعمال نہیں ہوئی۔ آج آپ مجھے دیکھیں، کیا پاکستان پیپلز پارٹی موجود نہیں ہے؟ ہم یہ نہیں سمجھتے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھی فیر طریقے سے 9 مئی کا بھی جو واقعہ ہوا ہے، میں کہتی ہوں بدترین واقعہ ہے ہمارے ملک کی تاریخ کا، جو بھی ہوا ہے اس کو بھی بہت صحیح معنوں میں اسموتھ وے سے جا کر اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ وہ تو خیر صاف نظر آ رہا ہے کون اس میں ملوث تھا، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، اور جو عدالت کے اندر موجود ہے تو عدلیہ ہی فیصلہ کرے گی کہ کیا غلط تھے اور کون لوگ اس کے اندر ملوث تھے۔ انہیں تو ایسی سزا ملنی چاہیے
کہ جو آنے والی نسلیں بھی یاد کریں. ٹھیک ہے مسرہ صاحبہ، آپ نے پارٹیز کی بات کی. ملک میں کوئی بھی پارٹی ختم نہیں ہو رہی، اب تو نئی پارٹیاں وجود میں آ رہی. مقبول صاحب، ملک کے سیاسی منظرنامے پہ تو مزید نئی پارٹیاں دیکھ رہے ہیں کہ نئی پارٹی آنا تو کوئی وہ نہیں، منع تو نہیں ہے نا، آئے بالکل آئے، ہر ایک کا اس سے تو اور زیادہ انتشار نہیں پھیلے گا. کیا انتشار ہوگا؟ نئی پارٹیاں آ رہی ہیں جس کو عوام ہر کوئی اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد بنا کے پارٹی بنا لے. عوام کسی کے ساتھ ہے، کوئی حرج نہیں. اگر آپ جو ہے الیکشن میں ڈیلیور نہیں کر پاتے تو یہ جو نئی پارٹیاں جیسے آپ فرما رہی ہیں وہ خود ہی دھڑم تختہ ہو جاتی ہیں، وہ ختم ہو جاتے ہیں. الیکشن جیسے ہی قریب آتی ہے. مسرہ صاحبہ نے تو کہا نا پارٹی کوئی ختم نہیں ہوتی، جب ایک دفعہ بن جاتی ہے تو وہ بن جاتی ہے، وہ نہیں ختم ہوتی. تو کتنی پارٹیاں ہمارے پاکستان کے جو سیاسی منظرنامہ ہے اس میں 2-4 پارٹیاں ہی تو ہیں. لیکن ویسے آپ اگر کاغذات میں دیکھیں، الیکشن کمیشن کے کاغذات میں دیکھیں تو کم سے کم 150 پارٹیاں ہیں. لیکن آپ کو تو یہی نظر آتی ہے نا، ایم کیو ایم ہے، پیپلز پارٹی ہے، پی ٹی آئی ہے، نون لیگ ہے، سو اینڈ سو جے یو آئی. تو بھائی بات یہ پارٹیاں جتنی بھی بناؤ، لیکن عوام جس کو، اس سے میں اتفاق کرتا ہوں محترمہ سے، جس کو عوام لے کے آئے گی وہی پارٹی ڈیلیور کرے گی، اسی کا مستقبل ہے، کسی کا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. باقی جیسے میں فاروق بھائی نے کہا کہ بھائی بڑی معذرت کے ساتھ 2 وزراء تو آپ کے بھی تھے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں، تو تب تو آپ میں کوئی اختلاف نہیں تھا. مہنگائی بہت جی بات یہ ہے کہ جب ہم نے دیکھا کہ جمہوریت کا ساتھ دینا ہے، جمہوریت کو چلانا ہے، ہم نے ساتھ دیا. لیکن جب ہم نے دیکھا کہ نہیں یہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے، یہ پاکستان کو یا پاکستانی معیشت کو بالکل نیچے لے کے جا رہے ہیں، ہم نے چھوڑ دیا. ہمارا ریکارڈ ہے، ہم نے کوئی پرواہ نہیں کی کسی وزارت کی، کسی بھی چیز کی. ایم کیو ایم کا امیج اس میں تھوڑا سا پرابلم میں آتا ہے، جبکہ وہ کوئی بھی یہ امیج اکثر جب ماہرین بیٹھے ہوتے ہیں یا سیاستدان بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ ایم کیو ایم کا امیج متاثر اس لیے ہو جاتا ہے کہ جو بھی گورنمنٹ میں ہوتی ہے پارٹی وہ اس کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں، اس کے بعد پھر وہ اختلاف ہو جاتا ہے ان میں، پھر وہ الگ وہ کہتے ہیں رس کے الگ ہو جاتے ہیں. کیا برائی ہے؟ نہیں، کوئی بھی پارٹی جیت کے آتی ہے، کوئی بھی، نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے، نئے وعدے، نئے خواب، اگر اس کے ساتھ ہم مل جاتے ہیں کہ شاید اس مرتبہ لیکن جب نہیں تو کہاں سے لائیں فرشتے؟ مجھے بتاؤ نا کہ نہیں، آپ کے پاس آپشن تھا کہ اس زمانے کی یہ جو گورنمنٹ تھی اس میں آپ کے پاس آپشن تھا، آپ ادھر چلے جاتے. اس زمانے کی جو پی ٹی آئی تھی اس زمانے میں آپ کے پاس آپشن تھا، ادھر چلے جاتے. او بھائی ہم تو کہتے ہیں کہ شاید یہ نئے لوگ آئے، جیسے نیا چہرہ تھا خان صاحب کا. شاید جو ہے ایک امیج تھا کہ نہیں جی کام کرے گا، نہیں جی ڈالروں کے ڈھیر ہو جائیں گے، نہیں جی وہ سارے پاکستان میں دودھ شہد کی نہریں. لیکن جب نہیں ہوا تو کیا کریں؟ آپ مجھے بتائیں. یہ فاروق بھائی بیٹھے ہوئے، فاروق بھائی انٹلیکچوئل بیٹھے ہوئے، دیکھیں فاروق بھائی بیٹھے ہوئے، مجھے بتائیں نا کہ نہیں آپ اس طرح نہیں، اس طرح کرتے تو اچھا ہوتا. اچھا سنیں ابھی بیٹھے ہوئے اگر کوئی کلپ ہے یا کیمرہ بند تھا یا کیمرہ کھلا تھا، فاروق بھائی نے کہا کہ نہیں جی زبردست، فاروق ستار بھائی نے جو ہے وہ ڈیلیور کیا، نہیں جی زبردست، مصطفیٰ کمال نہیں، مصطفیٰ کمال بھائی نے ڈیلیور کیا، نہیں جی. اچھا یہ کراچی جو ہے یا شہری سندھ جو ہے، نعمت اللہ صاحب نے بھی بڑا کام کیا. بھائی ٹھیک ہے کیا ہوگا، لیکن ایسا نہیں. مجھے یہ بتاؤ کہ جتنے بھی پروجیکٹ ہیں، نہیں سر لیٹ می کمپلیٹ. فاروق بھائی بات سنی جاتی ہے، بات سنی جاتی ہے. آپ ابھی گاڑی نکالیں چلیں پوری کراچی کا راؤنڈ لگائیں، لیکن جتنے بھی بڑے بڑے کام ہوئے ہیں وہ ایم کیو ایم کے ہی ہیں. وہ گلیاں، وہ روڈیں، وہ پلیں، یہ سارا ایم کیو ایم کے دور میں، ابھی بھی آپ کو وہی ڈیلیور کر کے دے گی. آپ نے 15-16 سال میں دیکھا کیا ہوا. اگر آپ حقیقت پہ مبنی اگر آپ جو ہے تجزیہ کریں تو آپ کے سامنے 16 سال میں 15 سال. آپ کے کہنے کا مطلب یہ کہ پیپلز پارٹی نے کچھ کام نہیں کیا، پیپلز پارٹی نے کچھ کام نہیں کیا. مسرہ صاحب اچھا میں مجھے ایک سیکنڈ دیں گے. میں بیسیکلی بلانگ کرتا ہوں ڈویژن لاڑکانہ، ڈسٹرکٹ شکارپور، تحصیل گڑھی یاسین کے ایک نوائی گوٹ سے ہوں. آپ آج بھی میرے گوٹھوں میں چلیں، آپ کو اسکول بنا ہوا نظر آئے، آپ کو تعلیم نظر آئے، آپ کو روڈ نظر آئے، آپ کو وہ جو سیوریج لائن ہے وہ نظر آئے، تو آپ جو ہے نا ادھر لائیو آ کے نا میرا گلا پکڑیں. وہاں ایک یو سی مجھے دکھائیں، وہاں ایک یو سی کہہ رہا ہوں، مثالی یو سی کہہ رہا ہوں لاڑکانہ ڈویژن میں، پورے سندھ میں نہیں. 96-94 ارب روپے تو شاید یا 80 ارب روپے صرف ایک لاڑکانہ شہر کی ترقی کے لیے. جی کہاں ہے. اچھا ایک یو سی کہہ رہا ہوں، ایک یو سی
अलल एलानिया रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि एक यूसी की मिसाल दे के दिखाएं मुझे। अच्छा, इनकी एक बात का मैं जवाब दे दूं। जी ये कह रहे हैं कि हमने इसलिए पीटीआई का साथ छोड़ा कि मकसद जो इन्होंने वजह, इनका जो एमक्यूएम का ऑफिशियल स्टेटमेंट था वो ये था कि महंगाई बहुत थी और बहुत महंगाई हो गई थी। अभी वही बात उस वक्त 150 का डॉलर था, 150 रुपए का तकरीबन पेट्रोल था और उस वक्त इस वजह से इन्होंने छोड़ी। भाईजान, आज 300 रुपए का पेट्रोल है, आज 300 रुपए का के नजदीक 280 रुपए का डॉलर है। आटा कहाँ है, किधर है, और मुल्क जो है 0.03 की जीडीपी के रेशियो से चल रहा है, जबकि उस वक्त 6.48% जीडीपी रेट से मुल्क तरक्की कर रहा था। रिकॉर्ड एक्सपोर्ट थी, रिकॉर्ड रेमिटेंसेस थी, रिकॉर्ड कलेक्शन ऑफ रेवेन्यू था और मुल्क इतनी तेजी से जा रहा था, तो उसको उठाने की जरूरत क्या थी? ठीक है, हर तरफ परफॉर्मेंस नहीं ठीक है। मुशर्रफ साहिबा से बात कर रहे थे, काफी देर से उनको टाइम नहीं मिला। पीटीआई के तर्जुमान है मेरे भाई फारूक भाई, अर्ज ये आग लगा के कहते हैं कि ये आग क्यों भड़की? अच्छा देखिए, बिल्कुल आप लोगों की बात नाज़रीन तक बिल्कुल आपके तज्जिए पहुंच रहे हैं। मुशर्रफ साहिबा, आसिफ जरदारी साहब के अहम राब्ते हो गए हैं, ये लेवल प्लेइंग फील्ड का मामला उठ गया है, कुछ सूरत हाल बेहतरी की तरफ जा रही है इलेक्शन से पहले? देखिए, एक चीज तो मेरे भाई जो एमक्यूएम वाले हैं, अगलमन बाकिर साहब, मकबूल साहब सॉरी, तो मकबूल भाई से मैं ये कहूंगी कि अभी वो कसीदे पढ़ रहे थे एमक्यूएम के, तो देखें जो एमक्यूएम को मुस्तफा कमाल के दौर में फैसिलिटेट किया गया था परवेज मुशर्रफ साहब ने, वो तो मैं कहती हूँ पाकिस्तान की तारीख में इतनी अमाउंट कभी नहीं मिली। एक चीज, दूसरी बात ये कह रहे हैं कि जी 15 साल का मेरे भाई रोना रो रहे हो, 35 साल से मेयर यहाँ पूरा कराची शहर आपके हवाले था, तमाम एमपीएज एमएनएज के जो है ना आपके पास थे सारे के सारे इख्तियारात, तो एमपीए एमएनएज और आपके मेयर्स ने कराची शहर में एक ही मुस्तफा कमाल को कहते हैं जितना फैसिलिटेट इन्हें किया गया शायद ही किसी को किया गया। हाँ, हम ये समझ सकते हैं, देखिए हम ये समझ सकते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वो नहीं किया जो एमक्यूएम ने किया, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लाशें नहीं दी शहर को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बोरी बंद लाशें नहीं दी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मिनटों सेकंडों में ये शहर बंद नहीं किया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये नहीं किया। और मेरे भाई फरमा रहे हैं कि जी लाड़काना में क्या हुआ है। मेरे भाई, लाड़काना के अंदर अगर आप समझ रहे हैं कि स्कूल्स नहीं है, तो आइए ना आप भी कैमरा मैन के साथ चले, मैं भी चलती हूँ, और ये कह रहे हैं कि जनाब स्कूल नहीं है, वहाँ कॉलेजेस नहीं है, वहाँ फलां चीज नहीं है, वहाँ कोई हेल्थ का निजाम नहीं है, तो यहाँ बैठ के ये कसीदे पढ़ेंगे और ये कहेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो है ना गीबत करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बुक्स रखेंगे, तो फिर कुछ भी नहीं होगा। फिर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या कभी तरक्की कर ही नहीं सकता। ये जो मेरे भाई जुबान बोल रहे हैं ना, ये भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शहीद बाबा की दी हुई जुबान है, शनाख्त है ना, ये भी हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडर नहीं दी है। आप कहते हैं कि जी जरदारी साहब ने कुछ नहीं किया, जरदारी साहब ने आपको क्या नहीं दिया? आप इतनी सारी चीजों पे ये चीजें ना कहें कि ये नहीं है वो नहीं है, सिर्फ इतना कहें कि जब आप जो भी गवर्नमेंट होती है उदाहरण खासा है कि मैं एक बात बताऊं, यहाँ सूरन सिंह की भी गवर्नमेंट आ जाएगी ना तो ये ताज़ी होंगे उसकी। मैं अगर बहन अगर नाराज हूं तो 2 सेकंड बात नाराज नहीं होती, नाराज की बात ही नहीं है, लियारी में क्या किया, लाड़काना को छोड़े लियारी में क्या किया, इब्राहिम हैदरी में क्या किया, गडाब में क्या किया, मलीर में क्या किया, K4 जो है वो सालों से रुका हुआ पानी है, उसमें क्या हुआ? 15 साल में एक बूंद पानी कराची में छोड़े, लाड़काना को छोड़े बाजी, शिकारपुर को छोड़े बाजी इब्राहिम हैदरी का हाल बताएं, बाजी लियारी का हाल बताएं, बाजी किमाड़ी मारिकपुर का हाल बताएं, बाजी गडाब का हाल बताएं, बाजी मेमागोट का हाल बताएं। आपकी बात सुन लेना। देखिए दरअसल ये कि मेरे भाई फरमा रहे ये नहीं हुआ, पूरे पाकिस्तान में मुझे कोई गवर्नमेंट की साइड से ऐसा इदारा बता रहे हैं जो बच्चियों के लिए जो है ना, सिर्फ वो इदारा, हम कहते हैं जी फलां इदारे में लाखों करोड़ों रुपए खर्च करके ना बच्चियों का जी हम लोग कह देते हैं जी कैडेट कॉलेज बना। आपके वहाँ कैडेट कॉलेज जो है ना बच्चियों के लिए बना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तोहफा है, और फिर कहते हैं कि जी स्कूल नहीं है। यार कैडेट कॉलेज आपको बना के दे रही है, आपको वहाँ कितने अच्छे और बेहतरीन हॉस्पिटल्स दे रहे हैं, और फिर आप कहते हैं गांव देहात में फलां चीज नहीं है। मेरे भाई लड़काना मैं भी करती हूँ, ऐसा नहीं है कि आप कहो नहीं, जहां गलत होगा हम कहते हैं कि हम
جھوٹ نہیں کہتے. یقیناً کمی کوتاہی رہ گئی ہے اور اس کو صحیح. پورا انشاءاللہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا بیٹا ہی کرے گا اللہ نے چاہا. ٹھیک نہیں، یہ مسرت نیازی صاحبہ ہمیشہ اس چیز کو ضرور ایڈمٹ کرتی ہیں کہ اگر کوئی کمی رہ گئی ہے تو ضرور ہم اس کی طرف توجہ دیں گے. یہ پہلے بھی ہم یہ معاملے اٹھے تھے اور اس پہ مسرت صاحبہ نے بڑی اچھی بات کہی تھی کہ غلطیاں ہو سکتی ہیں کیونکہ ہر پارٹی میں اچھے لوگ بھی ہیں اور کام نہ کرنے والے لوگ بھی ہیں. فاروق صاحب آپ کچھ فرما رہے تھے، کوئی بات کرنا چاہ رہے تھے، آپ کی بات بھی کٹ گئی تھی درمیان میں. نہیں دیکھیں، بات ساری یہ ہے کہ اس شہر کو بڑا نقصان پہنچا ہے. کراچی ایک پوری ملک کی اکانومی کا ہب ہے جو 67% ریونیو جمع کرتا ہے صرف ایک شہر، اور صرف لالو کھیت کا جو ایک علاقہ ہے پورے لاہور سے زیادہ ٹیکس جمع کرتا ہے. تو کراچی کے لوگوں میں ٹیکس اورینٹیڈ لوگ ہیں، ٹیکس دینے کا کنسپٹ ہے کہ ٹیکس دیتے ہیں، جبکہ لاہور شہر کراچی سے بھی بڑا ہے، کاروبار بھی بہت ہے، لیکن پنجاب کے اندر ٹیکسز دینے کا کوئی وہ نہیں. وہاں پہ گیس چوری عام ہے، الیکٹریسٹی چوری عام ہے. فاروق صاحب، ابھی جو یہ ڈالر کی قدر کم ہو رہی ہے، اس کا کوئی ریلیف ملے گا عوام کو؟ دیکھیں، روزانہ کی بنیاد پہ 50 لاکھ ڈالر ڈیلی کی بنیاد پہ اسمگل ہو کے افغانستان جاتا تھا. ٹھیک ہے. ملینز آف لیٹر پیٹرول، یہ آئل جو ہے ایران سے اسمگل ہو کے پاکستان آتا ہے. اب ہو سکتا ہے کہ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی وہ کی، اور ایک پینک ہو گیا جن لوگوں نے ڈالرز کے پیسے انویسٹ کیے تھے ڈالرز کے اندر کہ پتہ نہیں 400 کا ہو جائے گا، کتنے کا ہو جائے گا، تو وہ اب پینک ہوا، وہ لوگ اپنے ڈالرز نکال کے بازار میں لے کے آئے، بیچنے آئے. ٹھیک ہے نا، کہ ہم ایسا نہیں ہو کہ ڈالر اور کم ہو جائے. اب بات یہ کہ یہ جو افغانستان 50 لاکھ ڈالر ڈیلی کی بنیاد پہ جاتا ہے، اس کی بنیادی وجہ ہے کہ یہ وہ پیسہ ہے جو آئل اسمگل ہو کے ایران سے یہاں آتا ہے، تو یہ پیسہ اس کی پیمنٹ کے طور پہ جاتا ہے. اور میں یہ پوچھتا ہوں کہ ملینز آف لیٹر، میں نے آدمی ہر ٹاک شو میں یہ بات پوچھتا ہوں، ملینز آف لیٹر جو پیٹرول ایران سے اسمگل ہو کے پاکستان میں آتا ہے، وہاں سے پہلے 9 روپے ملتا تھا، پھر 18 روپے ہوئے، اور آج 25 روپے. آپ 25 روپے پاکستانی کے حساب سے لیٹر لیتے ہو پیٹرول، اور یہاں پہ 250 روپے 200 روپے لیٹر آپ بیچ رہے ہو. تو اس کا بینیفیشری کون ہے؟ حکومت پاکستان کو ایک پیسہ اس میں سے نہیں ملتا، ایف بی آر کے خزانے میں کچھ نہیں جاتا، تو یہ جاتا کہاں ہے؟ تو اگر حکومت نے وقتی طور پہ اس پہ سختی کی ہے تو وقتی طور پہ کیوں مستقل بنیاد پہ ہونا چاہیے. سوس چیک پوسٹ ہے جہاں سے اگر 200 ٹرک چلتے ہیں، جو چائنا پاکستان بارڈر ہے، 200 ٹرک چلتے ہیں سامان لے کے، تو شاید میرے خیال ہے 5 یا 10 ٹرکوں کے اوپر ڈیوٹی لگتی، باقی ساری ایسے ہی نکلتی ہے. تو یہ جو اسمگلنگ ہوتی ہے، اس کے نقصانات ہماری لوکل انڈسٹریز کو ہے. ہماری لوکل انڈسٹریز صحیح پرفارم نہیں کر پاتی ہے. تو اگر ہمیں ہماری لوکل انڈسٹری کو تحفظ دینا ہے، ہماری لوکل انڈسٹری کو اگر مضبوط کرنا ہے، کیونکہ یہ انڈسٹریاں چلے گی تو لوگوں کو روزگار ملے گا. ٹھیک ہے نا. ہماری بدقسمتی دیکھیں کہ ہمیں جو موقع ملا تھا، نواز شریف کا جو دوسرا دور تھا، اس وقت بل گیٹ جو ہے وہ مائکروسافٹ یونیورسٹی اس خطے میں لگانا چاہ رہا تھا، جس کے بعد وہ پھر انڈیا چلا گیا تھا، بھارت. تو انہوں نے، یہ احسن اقبال نے کہا، جو لوگ پاکستانی آئے تھے اس حوالے سے، انہوں نے کہا ہمیں صرف 2 گارنٹی چاہیے کہ پائریسی اور کاپی رائٹ، یہ 2 کے وہ یہ کہہ رہے ہیں. تو احسن اقبال آئی ٹی کے منسٹر، انہوں نے کہا کہ بل گیٹ کو کہو مجھ سے بات کریں. انڈیا وہ چلے گئے، $35 ملین کی یونیورسٹی لگائی، اور بل گیٹ نے اعلان کیا کہ ہر سال میں $100 ملین گرانٹ دوں گا، اور 1 ملین انڈین اسٹوڈنٹ جو ہے بیجز وائز سلیکون گئے، ٹریننگ لے کے آئے، اور اس کا نتیجہ ہے کہ $150 بلین پر اینم پاکستان کے لیے فیصلے ہونے چاہیے تھے، اور اس کا رزلٹ سامنے آنا. بل گیٹ چل کے پاکستان آیا، اس کا مطلب آپ جانتے ہیں؟ بل گیٹ کا یہاں آنے کا مقصد تھا اس سے پاکستانیوں کو، کروڑوں پاکستانیوں کو نوکریاں ملتی، اور یہ ہم کتنے بلین. چلیں، یہ تو وہ غلطیاں ہیں جو ہو گئی، اب آئندہ غلطی نہیں ہونی چاہیے. مقبول صاحب، فیصلوں کا وقت آ چکا ہے، الیکشن ہوتا دیکھ رہے ہیں آپ کہ اب الیکشن ہونے والے ہیں؟
جی بالکل ہونے چاہیے الیکشن. نہیں ہونے چاہیے الگ بات ہے, ہوں گے یا نہیں اس کی کیا پریڈکشن ہے. الیکشن ڈیلے ہوگا پینک پھیلے گا, مایوسی پھیلے گی, اور یہ جو ایک امید ہے آپ کے ہمارے ہر مکتبہ فکر ہر پارٹی کے دل میں, ہر انسان کے دل میں کہ بھائی انشاءاللہ تعالیٰ فیئر اینڈ فری الیکشن ہوگا, اچھے اچھے لوگ آئیں گے, اچھی اچھی پارٹی, اچھے اچھے لیڈر ابھر کے آئیں گے. اگر یہ اس کو لیٹ کریں گے تو پھر ٹھیک نہیں ہے. ہاں یہ ضرور میں ایک کارکن کی حیثیت سے, ایک سیاسی طالب علم کی حیثیت سے یہ سمجھتا ہوں کہ اگر نواز شریف صاحب 21 تاریخ کو آ گئے تو سمجھو کہ الیکشن ہوں گے, اگر وہ نہیں آئے تو پھر شاید کچھ پیچھے چلے جائیں. ہاں یہ پہلی ہے, یہ پہلی ہے. انہوں نے مشروط کر دیا ہے مقبول صاحب نے. یہ میرا تجزیہ ہے, یہ کوئی آپ کیسے دیکھتی ہیں, آپ بھی یہی کہیں گے, اتفاق کریں گی آپ کے اگر نواز شریف صاحب آ جاتے ہیں, جو کہ اب ان کی اطلاعات بڑی مصدقہ چل رہی ہیں کہ اب وہ دبئی میں آئیں گے اور عمرہ کرنے کے بعد, اور پھر یہ مطلب ان کا شروع ہو گیا ہے میٹنگز وغیرہ, تو اس کے بعد ہی دیکھیں وہ اس ملک کے 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں, اور اگر ان کے پاس کوئی کیسز یا یہ سب کچھ سلسلہ ہے تو وہ فیس کریں, اور وہ آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے, میں تو سمجھتی ہوں انہیں آنا چاہیے. اگر وہ آ رہے ہیں اور یہ سمجھے کہ جی وہ آئیں گے تو دیکھیں وہ آئیں جی کنوکٹڈ ہیں, تو میں نے کہا نا کہ ان کو سامنا کرنا چاہیے اپنے کیسز کا. میں کب کہہ رہی ہوں کہ نہیں کرنا چاہیے, لیکن میں یہ عرض کر رہی ہوں میری بہن آپ سے کہ یہ کون سا نظام ہے, اور یہ کون کہتا ہے کہ جی وہ آئیں گے تو الیکشن ہوں گے. وہ اتنے پاورفل نہیں ہے کہ صرف وہی سب کچھ ہے. باقی پولیٹیکل جماعتیں جو ہے نا وہ مقبول, پاکستان پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں, کیا وہ مقبول ترین جماعت نہیں ہے؟ اور دوسری جماعتوں کو دیکھ لیں, ہر ایک کی گرفت عوام میں موجود ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ بادشاہ سلامت آئیں گے تو جو ہے نا الیکشن ہوں گے, ادروائز نہیں ہوں گے. ہاں ہم کہتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ جس طرح ان کے اپنے قریبی لوگ 4 سے 5 لوگ وزیر ہیں اور وہ انہیں پرووائڈ کر سکتے ہیں, لوگ بھی عوام بھی ان کے استقبال کے لیے, میں کہتی ہوں استقبال ایسا کر کے دکھائیں جس طرح شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو عوام نے کیا. ٹھیک ہے, آپ مسرہ صاحبہ آپ کا گلا شاید کچھ پرابلم کر رہا ہے, پانی پئیں آپ, بحث تھوڑی سی زیادہ ہو گئی ہے پروگرام میں. مقبول صاحب, یہ جو شاہد خاقان عباسی نے یہ کہہ دیا کہ وہ لیڈر ہی نہیں مانتے, نہ مریم نواز صاحبہ کو, نہ وہ شہباز شریف کو, تو یہ تو پارٹی میں بھی ٹوٹ پھوٹ شروع ہونے والی ہے کیا؟ دیکھیں یہ تو ایک تو جبکہ یہ شاید خاقان عباسی صاحب کا میں ترجمان نہیں ہوں, لیکن ایک تجزیہ آپ نے یہ تو ایک بات برائے بات ہو رہی ہے. بات یہ کہ کچھ ظاہر ہے وہ سینئر ترین آدمی ہے اس پارٹی کا. اب میں نہیں کہہ رہا, اس کے جو گفتگو ہے, اس کے جو بیانات, اس کی روشنی میں کہہ رہا ہوں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میری اولاد کے برابر کے جو لوگ ہیں اب اس کو میں کیسے لیڈر مانوں, ان کو کیسے آگے لگاؤں. شاید اس کا ضمیر نہیں مان رہا, یا وہ متفق دلی طور پہ اتفاق ان سے نہیں کرتے, دلی طور پہ ان سے خوش نہیں ہے کہ میں اپنی اولاد کے برابر کے لوگوں کو جو ہے سینئر کی ایک اہمیت تو ہے نا, ہونی چاہیے, بالکل سینئر سیاستدان کی ایک اہمیت. جہاں خاندانی اور معروسی سیاست ہوگی وہاں یہی ہوگا. ان خاندانوں نے اپنی جاراداری قائم کی ہوئی کہ چاہے کچھ بھی ہوگا وہی آئیں گے. چودھری نثار علی کے اختلافات اسی بنیاد پہ تھے, ان کے خاقان علی عباس. تو پہلے دن کیوں نہیں سوچا کہ آپ کیوں پٹواری بننے پہ آپ نے ترجیحات دی؟ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اپنے اندر پہلے تو ڈیموکریسی لائے, آپ اپنے اندر جمہوریت لے کے آئیں, اور یہ جو خاندانی سیاستیں لگی ہوئی نا کہ باپ کے بعد بیٹا, بیٹے کے بعد اس کا بیٹا یا اس کی بیٹی, تو یہ سلسلے اس طرح پارٹیاں نہیں, اس طرح نہیں. یہ اختلاف پیپلز پارٹی میں نہیں ہے. میں مسرہ صاحبہ سے, بس اب وقت ختم ہو گیا, مسرہ صاحبہ ون لائنر میں آپ سے لینا چاہوں گی, کیا کمنٹ دیں گی آپ؟ آپ نے کوشچن کیا کیا؟ جی, یہ جو اختلاف آج شاہد خاقان عباسی کا ہے نون لیگ سے, وہ پیپلز پارٹی میں نہیں ہے کہ وہ سینیورٹی کو وہ وجہ بنا رہے ہیں پارٹی سے الگ ہونے کی. دیکھیں میں نہیں سمجھتی کہ ہمیں اس قسم کے کوشچن سے تبصرہ کرنا چاہیے. یہ ان کی پارٹی کا انٹرنل پرابلم ہے کہ وہ کس کو سپورٹ کرتے ہیں اور کس کو نہیں کرتے. وہ نہیں کرتے تو وہ لیفٹ کر جائیں پارٹی کو. ٹھیک ہے,
ٹھیک ہے، بہت شکریہ مسرت نیازی صاحبہ آپ کا آن کال وقت دینے کے لیے. فاروق ڈاری صاحب آپ کا بہت شکریہ. مقبول ابڑو صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، ڈالر کم ہو یا سونا کم ہو، عوام کے لیے ریلیف کہاں ہے؟ عوام تو مہنگائی کی چکی میں پستی ہی چلی جا رہی ہے. نہ اس کے لیے بجلی ہے، نہ اس کے لیے گیس ہے، نہ اس کے لیے پانی ہے، نہ اس کے لیے سستی اشیاء خورونوش ہے. کون ریلیف دے گا؟ کہاں سے اس کو آسانی میسر آئے گی؟ اس بارے میں سوچئے گا ضرور. اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے